अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अबाद। आज का दर्स जो है वो मैंने पहले ही आपको ये जो पेज सेंड किया था, तो इंशाअल्लाह मुस्तआन तमाम तलबा इसकी तरफ ज़रा ध्यान दें। कल जो का दर्स जो था उस दर्स में हमने पढ़ा था अलिफ से लेकर या तक तमाम हरूफ और सबसे पहले दूसरा दर्स शुरू करने से पहले मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ बताना ज़रूरी समझता हूँ कि हम यहाँ पर ये जो ज़बर होती हैं, ज़बर को अरबी में क्या कहते हैं, इसको क्या कहते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको ये समझाऊं कि ज़बर जो है इसका जवाब क्या है। जवाब, क्योंकि हम जो कुरान पढ़ने जा रहे हैं वो उर्दू वाला ज़बर पेश ज़ेर ये हम पढ़ने वाले नहीं हैं, क्योंकि इसमें बाद में आगे जाकर तजवीद में प्रॉब्लम होती हैं। हमारे बच्चे इसलिए साफ़ और अच्छी तरह से कुरान नहीं पढ़ पाते, क्योंकि हमें पहले स्टेप के ऊपर जब हमें पहली मर्तबा कुरान पढ़ना या सीखना होता है तो वहाँ पर हम कवाइद का लिहाज नहीं रखते हैं। तो नतीजा क्या निकलता है कि आगे जाकर हमारे बच्चे वही ज़बर ज़ेर वाला मामला करते रहते हैं। तो ज़बर जो है इसको अरबी में क्या कहते हैं, इसको आप अपनी बराबर जहन के दीवारों के ऊपर लिख डालना। ज़बर को ये जो है ज़बर को अरबी में क्या कहते हैं, यहाँ पर हम एक बात लिखेंगे। ज़बर को अरबी में फ़तह कहते हैं। क्या कहते हैं? फ़ेताहा, फ़तह कहते हैं। ये जो मैं लिख रहा हूँ ये तो मैं आपको इंशाअल्लाह मुस्तान भेजूँगा ही। तो जिस तरह से तलबा जो हैं वो इसके ऊपर ध्यान रखेंगे इंशाअल्लाह मुस्तान। अब इस तरह से ये जो ज़बर हमने पढ़ी है, ज़बर को अरबी में क्या कहते हैं, ज़बर को अरबी में फ़तह कहते हैं। इसी तरह से अब यहाँ पर ज़ेर जो है, ज़ेर को अरबी में क्या कहते हैं, तो क्या कहते हैं ज़ेर को अरबी में, इसको हम याद रखेंगे। ज़ेर को अरबी में, ठीक है, ज़ेर को अरबी में कसरा क्या कहते हैं, कीफ सीन रे हा, कसरा कहते हैं। क्या कहते हैं? कसरा, ठीक है। हाँ, तो कसरा कहते हैं ज़ेर को अरबी में। और इसके बाद आता है हमारा यहाँ पेश, जो हम उर्दू में पढ़ते हैं पे ये शीन। पेश जो है, तो जिस तरह से मैं आपको यहाँ पर दिखा सकता हूँ, पेश जो है ये वाला है ना, इसको कहते हैं पेश यहाँ पर। तो पेश जो है इसको अरबी में क्या कहते हैं, पेश को अरबी में क्या कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं। अगर किसी जगह गलती हो जाए तो माफ़ कर देना, क्योंकि ये इस वक्त मैं लिख रहा हूँ। तो पेश को अरबी में क्या कहते हैं, इसका जवाब हमारे पास यही आएगा कि पेश जो है शीन, पेश को अरबी में दम्मा क्या कहते हैं, दम्मा, बाद मीम दम्मा, दम्मा कहते हैं, ठीक है। तो ये तीनों चीज़ें मैं आपको डाल रहा हूँ। तो इंशाअल्लाह मुस्तान यहाँ दम्मा के ऊपर मीम तशदीद के साथ है, ठीक है, दम्मा। हाँ, तो इस तरह से ये तीनों चीज़ें आप अच्छी तरह से लिखेंगे और इसको आप प्रैक्टिस भी करेंगे, क्योंकि ये जो हमें आ जाएगा वो हमें इसमें पढ़ने के लिए
بہت کام آ جائے گا. تو ٹھیک ہے، تو یہاں پر ہم نے سب سے پہلے پرسوں ہم نے پڑھا تھا الف با تا ثا وغیرہ، الف سے لے کر یا تک. آج ہمیں جو پڑھنا ہے وہ حمزہ فتح، یعنی میں آپ کو یہاں پر بتاؤں کہ کل جو ہم نے پڑھا تھا، ہاں تو کل جو ہم نے یہاں پر پڑھا تھا وہ تھا الدرس الاول حروف الحجاء المفردہ وغیرہ. تو یہاں پر ہمیں اب برش کی ضرورت پڑے گی. تو یہ جو یہاں پر الف ہے، اس کو اگر ہم زبر ڈالیں گے یا زیر ڈالیں گے، ابھی میں سمجھانے کے لیے کر رہا ہوں، یا پیش ڈالیں گے، ٹھیک ہے. تو زبر زیر اور پیش، اگر ہم ان کے اوپر تینوں ڈالیں گے تو 3 طریقوں کے ساتھ اس الف کو پڑھا جائے گا. جیسے پہلے ہم اس کے اوپر زبر ڈالتے ہیں، ہم کیا پڑھیں گے؟ الف زبر آ. اب آپ کو یہ نہیں سیکھنا ہے زبر وغیرہ، اس کو چھوڑنا ہے، کیونکہ ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ زبر کو عربی میں فتح کہتے ہیں. اب آپ اس کو کیا کہیں گے؟ الف فتح آ، ٹھیک ہے. اور اسی طرح سے الف کسرہ ای، اور اسی طرح سے الف دمہ او. تو اب پڑھنے میں کیا آئے گا؟ آ ای او. اب اسی طرح سے با جو ہے، با کو بھی ہم پڑھیں گے با فتح با، با کسرہ بی، با دمہ بو. اسی طرح سے ہم پڑھیں گے تا فتح تا، تا کسرہ تی، تا دمہ تو. اب اسی طرح سے پڑھیں گے ہم ثا فتح ثا، ثا کسرہ ثی، ثا دمہ ثو. اب اسی طرح سے پڑھیں گے ہم، اب ہم نے 4 پڑھے، الف با تا اور ثا. تو اب آپ کو یہ چیز ذہن میں اچھی طرح بٹھانا ہے، ہمیں زبر زیر پیش کو اپنے ذہن سے فی الحال کے لیے ہٹانا ہے. تو وہاں پر ہمیں کیا لانا ہے؟ فتح، کسرہ اور دمہ. یعنی زبر اس کو فتح کہتے ہیں، کسرہ اس کو زیر کہتے ہیں، اور دمہ اس کو پیش کہتے ہیں، ٹھیک ہے. اب فتح کسرہ دمہ، فتح کسرہ دمہ، اس کو آپ ریپیٹ کر سکتے ہیں جتنی بار ہو سکے. تو زیادہ سے زیادہ آپ ریپیٹ کریں تاکہ آپ کی زبان کی اوپری حصے میں یہ اچھی طرح سے چڑھ جائے، ٹھیک ہے. اب آپ کو ایک تعلیم میں کس طرح اپنی زبان کو رٹ لگا کر یاد کرنا ہے. دیکھیں، حمزہ فتح ا، با فتح با، تا فتح تا، ثا فتح ثا، جیم فتح جا، حا فتح حا، خا فتح خا، دال فتح دا، ذال فتح ذا، را فتح را، ذا فتح ذا، سین فتح سا، شین فتح شا، صاد فتح سا، ٹھیک ہے. ضاد فتح ضا، طا فتح طا، ظا فتح ظا، عین فتح ع، غین فتح غ، فا فتح فا، قا فتح قا، کا فتح کا، لام فتح لا، میم فتح ما، نون فتح نا، وا فتح وا، حا فتح حا، حمزہ فتح ا، یا فتح یا فتح یا. تو اب آپ کو یہ چیز اسی طرح سے دہرانی ہے. اب جب آپ نے فتح کی کسرت لگائی ہے، یعنی فتح کو آپ نے پڑھا ہے، اب آپ اسی طرح سے کسرہ اور دمہ کو بھی رٹ لگا کر یاد کریں گے.